IPPs के मुल्की मईशत को नुकसान पहुंचाने के हकाइक मंजर आम पर आ गए। IPPs के मुल्की मईशत को नुकसान पहुंचाने के हकाइक मंजर आम पर आ गए। बाज़ IPPs ने गलत मुआहिदों के बाइस बगैर बिजली पैदा किए अरबों रुपए वसूल किए, जिसका खमियाजा आवाम को भुगतना पड़ रहा है। बांग्लादेश और वियतनाम के मुकाबले में इसी पैदावारी गुंजाइश के विंड पावर प्लांट्स 4 गुना महंगे पाकिस्तान में लगाए गए। बड़े ज़खायर के बावजूद दरामदी कोयले और डीजल से महंगी बिजली पैदा की गई। जितना फ्यूल मंगवाया गया उतनी बिजली भी पैदा नहीं की गई। अरबों की सब्सिडी के साथ प्लांट्स की देखभाल की मद में अरबों रुपए वसूल किए गए। IPPs के बेशतर मालिकान लोकल, लेकिन मुआहदे गैर मुल्कियों के नाम पर किए गए। हुकूमती दबाव के बावजूद IPPs फोरेंसिक ऑडिट करवाने से भी इनकारी। होशरुबा इंकशाफात। अवाम ने इंतशारी सियासत मुस्तरद करके मुआशी पॉलिसीज में बेहतरी को तरजीह दी। जलसों के लिए मैदान भरने की बजाय अवाम की मुआशी हालत बेहतर बनाने की जरूरत है। जलसे 2028 में करेंगे, अभी वादे पूरे करने के लिए मेहनत का वक्त है। वजीर आजम का अहम बयान, गालम गलोच, इंतशार और फसाद से मईशत बेहतर होगी, ना ही मुआशरत। मुआशी चैलेंज और दहशतगर्दी से निपटने के लिए कौम, सियासी जमातों, इदारों और सूबों को मिलकर काम करना होगा। शहबाज शरीफ का सियासी सूरत हाल पर मुआक़िब। यरूशलेम पोस्ट ने बानी PTI से मुतालिक टाइम्स ऑफ इसराइल के दावों की तस्दीक कर दी। साबिक वजीर आजम अवामी सतह पर इसराइल मुखालिफ, लेकिन अंदरून खाना सिहोनी रियासत के साथ ताल्लुकात के ख्वाहिशमंद थे। वो इसराइल के लिए हम ख्याल सियासतदान हैं। इसराइल को पाकिस्तानी फौजी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से सख्त मज़ाहमत का सामना है। मसले के हल के लिए मौजूदा सियासी क़यादत को बदलना होगा। बानी PTI जैसी शख्सियत अवामी राय और फौजी पॉलिसी दोनों को तब्दील करने में मरकजी किरदार अदा कर सकती है। यरूशलेम पोस्ट की रिपोर्ट। दावा किया, डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में वापसी पाकिस्तान इसराइल ताल्लुकात के अमल को तेज कर सकती है। बानी PTI को एक बार फिर मुसल्लत करके मुल्क को खोखला करने की साजिश रचाई जा रही है। साबिक वज़ीर आज़म ने मेयर लंदन के इलेक्शन में एक मुसलमान की बजाय यहूदी की हिमायत की। मुसल्लह अफवाद के खिलाफ जो मुहिम चलाई गई वो दुश्मन तक नहीं कर सका। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की मीडिया से गुफ्तगू। इसराइली अखबार ने बानी PTI का दोगलापन और तजाजात का पहलू बेनकाब कर दिया। रिपोर्ट आंखें खोल देने वाली है। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब का आर्टिकल पर रद्द अमल। बानी PTI के ताने बाने सामने आ रहे हैं। इसराइल बानी PTI के इक़्तिदार को अपने लिए मुफीद समझता है। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने यरूशलेम पोस्ट के इंकशाफ को लम्हा फिक्रिया करार दे दिया। दावा किया कि लंदन मेयर के इलेक्शन में बानी PTI ने पाकिस्तानी निजात शहरी के खिलाफ मुहिम चलाई। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा ने बानी PTI पर इसराइल की हिमायत के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। बानी PTI ने हमेशा फलस्तीन की हिमायत और इसराइल की मुखालिफत की। प्रोपेगेंडा नून लीग की भोखलाहट का सबूत करार। पूरे लाहौर में खैबर पख्तूनख्वा से आने वाले वजीर आला को ढूंढा जा रहा था। अली अमीन गंजापुर वक्त पर क्यों नहीं पहुंचे? मरियम औरंगजेब ने सवालात उठा दिए। पंजाब की सीनियर वजीर का अली अमीन गंजापुर को एहतजाजी सियासत के बजाय कारकर्दगी में पंजाब से मुकाबला करने का मशवरा। मरियम नवाज ने मुखालिफिन को सियासी हुकूमत अमली से समझा दिया। कल PTI ने पंजाब हुकूमत के रिट को माना। अच्छे बच्चों की तरह लाइन लगाकर कंटेनर से नीचे उतरे और गाड़ियों में बैठकर चले गए। आसमा बुखारी का PTI जलसे पर रद्द अमल। वाज़ेह किया कि सियासी सरगर्मी कानून की छतरी के नीचे करना होगी। किसी बदमुआश को बदमुआशी नहीं करने देंगे। जिसने कानून तोड़ा है उसे छोड़ेंगे नहीं। आईनी तरामीम पर एतराज दूर करने के लिए तैयार हैं, मगर बिला जवाज मुखालिफत की परवाह नहीं। वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन ने आईनी तरमीम को सियासत की भेंट न चढ़ाने की अपील कर दी। हिजबुल्लाह का इसराइल पर अब तक का सबसे बड़ा हमला। 74 मकमूजा बस्तियों में सायरन बज उठे। इसराइल के अंदर अहम मकामात को रॉकेट से निशाना बनाया गया। इसराइली दिफाई निजाम कई रॉकेट्स रोक न सका।
اسرائیل کا حزب اللہ کے 400 مقامات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ اسرائیل نے شہریوں کو حزب اللہ کی جانب سے ایک اور بڑے حملے سے خبردار کر دیا۔ لبنانی وزیر اعظم نجیب مکاتی نے اسرائیلی حملوں کے بعد دنیا سے اپنی پوزیشن واضح کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ موجودہ صورتحال کے باعث اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کے لیے نیو یارک نہ جانے کا اعلان۔ اسرائیلی جارحیت رکوانا اولین ترجیح قرار۔ لیبنان کو ایک اور غازہ بننے نہیں دیا جا سکتا، اس کے لیے جنگ کو ہر صورت روکنا ہوگا۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ انٹونیو گوٹرس کا بیان۔ امریکہ کے اپنے شہریوں کو لیبنان فوری چھوڑنے کی ہدایت۔ قطر ایئر ویز نے مسافروں کے پیجرز اور واکی ٹاکیز لانے پر پابندی عائد کر دی۔ یوب میں مسلح افراد کا پولیس وین پر حملہ، فائرنگ سے 3 اہلکار جاں بحق، 1 شدید زخمی ہو گیا۔ بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی فائرنگ کے واقعے کی مذمت، شہادتوں پر اظہار افسوس، حملے میں ملوث مجرموں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا، چیئرمین پیپلز پارٹی کا عزم کا اظہار۔ سوات کے علاقے معلم جبہ میں پولیس وین کے قریب دھماکہ، 1 اہلکار شہید، 3 زخمی، گاڑی کو نقصان پہنچا۔ لاہور کے علاقے ستو کتلہ میں ملزم نے فائرنگ کر کے بیوی اور بہن کو قتل کر دیا۔ مقتول کی شناخت حنا اور سہرش کے نام سے ہوئی۔ دوہرے قتل کے ملزم فرار۔ پولیس نے جائے وقوع سے شواہد اکٹھے ہوئے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ مردان میں رستم کے علاقے خیرآباد چمڈھیر میں فائرنگ، 2 افراد جاں بحق، لاشیں اسپتال منتقل کر دی گئیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور بنگلہ دیش کے چیف ایگزیکٹو ڈاکٹر یونس کی نیو یارک میں ملاقات شیڈیولڈ۔ بنگلہ دیشی ہائی کمشنر کا پاکستان کے ساتھ تعلقات بہترین بنانے کا عزم۔ پاکستان اور چین نے گیس کے شعبے میں مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کر دیے۔ MOU کے تحت شیل اور ٹائٹ گیس کے پوشیدہ ذخائر دریافت کرنے کے اقدامات کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت ٹرانسفارمنگ پنجاب ایگریکلچر کے لیے سفارشات کا خصوصی اجلاس۔ ٹماٹر اور پیاز سمیت سبزیوں کی کاشت بڑھانے کے لیے کوآپریٹو فارمنگ متعارف کرانے کا فیصلہ۔ 5 سے 10 کاشتکار پر مشتمل ویجیٹیبل فارمر گروپ کو بیج، کھاد، ریپس، ایریگیشن اور سولرائزیشن پر سبسڈی ملے گی۔ مریم نواز کا سرکاری اراضی پر گندم کی بوائی یقینی بنانے کا حکم۔ ڈی سی لاہور نے پی ٹی آئی کے 487 کارکنوں اور رہنماؤں کی نظر بندی کے احکامات واپس لے لیے۔ تحریک انصاف کے جلسے کے دوران 100 سے زائد کارکنوں کو حراست میں لیا گیا تھا۔ ملک کے مختلف شہروں میں میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز میں داخلوں کے لیے اینٹری ٹیسٹ۔ کراچی میں ٹیسٹ وبال جان بن گیا۔ دیر سے آنے پر کئی کینڈیڈیٹس کو امتحانی مرکز میں داخلے سے روک دیا گیا۔ طلبہ کا والدین کے ساتھ سڑک پر دھرنا۔ لاڑکانہ میں انتظامیہ نے 9:30 بجے ہی امتحانی مرکز کا گیٹ بند کر دیا۔ کینڈیڈیٹس اور ان کے والدین نے دروازے کھولنے کے لیے دھکے دیے۔ پشاور میں امتحانی مراکز پر دفعہ 144 کا نفاذ رہا۔ فیصل آباد کے الائیڈ اسپتال میں 14 سالہ مریضہ سے ملازم کی زیادتی۔ ملزم نے نشہ آور انجیکشن لگا کر پہلے لڑکی کو بے ہوش کیا تھا۔ والدہ کی مدعیت میں پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مبینہ زیادتی کا نوٹس لے لیا۔ IG پولیس سے رپورٹ طلب۔ پنجاب میں نایاب جنگلی جانوروں اور پرندوں کے غیر قانونی کاروبار اور اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن۔ محکمہ جنگلی حیات تونسا میں کارروائی۔ 10 کروڑ روپے مالیت کا نایاب نسل کا عقاب برآمد۔ 1 ملزم گرفتار۔ عقاب کو ٹریکر کے ساتھ دوبارہ آزاد کیا جائے گا۔ کرتارپور میں سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک کی 485ویں برسی کی تقریبات ختم۔ دنیا بھر سے سکھ برادری نے بھرپور شرکت کی۔ غزہ میں پناہ گزینوں کے اسکول اور رافح میں طبی مرکز پر اسرائیلی فوج کے حملے۔ 24 گھنٹوں میں 44 بے گناہ شہریوں کو شہید کر دیا گیا۔ قابض فوج کا رام اللہ میں الجزیرہ کے دفتر پر چھاپا اور توڑ پھوڑ۔ عملے کو فوری انخلا کا حکم۔
ईरान ने मशरिक वस्ता में बढ़ती कशीदगी के पेश नज़र नए जदीद तरीन बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन नुमाइश के लिए पेश कर दिए। सदर मसूद पेजेशकियान की नुमाइश और फौजी परेड में शिरकत। नया बैलिस्टिक मिसाइल 1000 किलोमीटर तक मार करने की सलाहियत रखता है। नरेंद्र मोदी के लिए दौरा अमरीका डरावना ख्वाब बन गया। अमरीकी सदर से मुलाकात के दौरान जॉय बाइडेन की रिहाइशगाह के बाहर सिखों का शदीद एहतजाज। गो बैक मोदी के नारे लगा दिए। गुरपतवंत सिंह के कत्ल की साजिश पर भारतीय वजीर आजम के एहतसाब का मुतालबा। चेयरमैन पीसीबी का गद्दाफी स्टेडियम लाहौर का दौरा, तामीराती कामों का जायजा लिया, मुकर्ररा वक्त पर काम मुकम्मल करने की हिदायत। चैंपियंस कप में साउथ शकील की डॉल्फिन्स और शाहीन शाफरीदी के लायंस मद्दे मुकाबिल। डॉल्फिन्स की बैटिंग जारी, मोहम्मद अखलाक की निस्फ सेंचुरी, मोहम्मद हुरैरा ने 47 रन जड़ दिए।